अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद अताउल हक कासमी आज फिर से आप हज़रात के सामने हाजिर हुआ हूँ, इस उम्मीद के साथ कि आप तमामी हज़रात बखैर व आफ़ियत होंगे। मेरे अज़ीज़ साथियों, आप हज़रात ये देख रहे होंगे कि वह हिस्सा है कि जहाँ पर मदरसे के बच्चे कपड़े धुलते हैं, गुस्ल करते हैं, नहाते हैं। आज मैं ख़ुद उसी जगह पर गुस्ल करके दिखाऊँगा कि सुन्नत के मुताबिक सही तरीके से हम किस तरीके से गुस्ल करें। क्योंकि बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि हम बातें सुनते हैं लेकिन समझ में नहीं आती है। बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि हम कुछ बातें पढ़ते हैं लेकिन वो बातें समझ में नहीं आती हैं, और जो बातें सुनकर समझ में नहीं आती, जो बातें पढ़कर समझ में नहीं आती, वो बातें देखकर समझ में आ जाती हैं। इसलिए आज की इस वीडियो का मकसद यही है कि मैं खुद गुस्ल करके दिखाऊं और आप हज़रात एक एक अमल को फॉलो करें और उसी एतबार से उसी अंदाज में आप खुद भी गुस्ल करें। क्योंकि गुस्ल एक ऐसी चीज़ है कि अगर कोई नुक्स रह जाता है, कोई ऐसी चीज़ रह जाती है जिसकी वजह से आपका गुस्ल नहीं होता, तो फिर आपका गुस्ल सही नहीं होगा, तो फिर आपकी दीगर इबादतें सही और दुरुस्त नहीं होगी। तो आज की इस वीडियो का असल मकसद यही है कि मैं अमली अंदाज में प्रैक्टिकल तौर पर आप हज़रात को गुस्ल करके दिखाऊं और बताऊं। आप हज़रात वीडियो को आखिर तक देखें, एक एक अमल को आप तक पहुंचाऊंगा और करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से हमें गुस्ल करना चाहिए। अब कोई शख्स कमेंट में ये ना कहे कि आप ये क्या कर रहे हैं कि गुस्ल करके दिखा रहे हैं। तो देखिए, ये एक सिखाने का मकसद है और मैं बता रहा हूँ। बहुत से लोग ऐसे हैं जो बातें समझ नहीं पाते, तो देखकर वो बातें उनको समझ में आ जाएगी। इसीलिए आज की इस वीडियो में मैं प्रैक्टिकल तौर पर गुस्ल करके दिखाऊंगा। और पूरे यूट्यूब पर कहीं पर भी आपको ऐसी वीडियो नहीं मिलेगी कि कोई गुस्ल करके दिखा रहा हो और बता रहा हो कि पहले ये काम करना चाहिए, पहले ये काम करना चाहिए, पहले इस तरीके से गुस्ल करना चाहिए, पहले इस तरीके से गुस्ल करना चाहिए। इसीलिए मैंने एक नया कदम उठाया है और एक ऐसी वीडियो आप तक पहुँचा रहा हूँ जैसी वीडियो आपको पूरे यूट्यूब पर नहीं मिलेगी। इसलिए इस वीडियो से आप खुद भी फ़ायदा हासिल करें और दूसरों तक पहुंचाकर उनको भी फ़ायदा पहुंचाए। इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ बहुत फ़ायदा आपको हासिल होगा। आप आखिर तक वीडियो देखें। दोस्तों, आप हज़रात देख सकते हैं कि मैं उस जगह पर आ गया हूं जिस जगह पर हमारे मदरसे के बच्चे आकर गुस्ल करते हैं, कपड़े धुलते हैं, तहारत हासिल करते हैं। और आज मैं इसी जगह पर गुस्ल करके दिखाऊँगा प्रैक्टिकल तौर पर। तो देखिए, सबसे पहले आप जब गुस्ल करने का इरादा करें, गुस्ल करने की नियत करें, जब आप पाकी हासिल करने के लिए जाएँ तो आप दिल के अंदर एक इरादा करें, एक नियत करें कि मैं गुस्ल जो कर रहा हूं, इस गुस्ल के बाद मैं अल्लाह की इबादत करूंगा। इस गुस्ल से अल्लाह को राज़ी करना मकसूद है। इस गुस्ल के बाद मैं कुरान करीम की तिलावत करूंगा, नमाज पढ़ूंगा। अगर ये नियत और ये इरादा है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको अजर व सवाब से नवाजेगा। गुस्ल के सही और दुरुस्त होने के लिए नियत ज़रूरी नहीं है, लेकिन नियत कर लेना बेहतर है। ये सुन्नत है, हमें इसी अंदाज में, इसी तरीके से गुस्ल करना चाहिए। तो सबसे पहले मरहले में हम गुस्ल करने की नियत कर लेंगे। उसके बाद जब आप गुस्ल करने के लिए तैयार हो जाए तो आप इस्तिंजा छोटा और बड़ा जो भी है उससे फारिग हो जाए। अगर इस्तिंजा की ज़रूरत नहीं भी है तो भी आप जाए और उस मकाम को धोएं जो मखसूस मकाम है। अगर गंदगी दिखाई दे रही है तो उस गंदगी को ज़ाइल करें, उस गंदगी को ख़त्म करें। अगर नहीं दिखाई दे रही है तो फिर भी उस जगह को अच्छे तरीके से साफ़ करें, उस जगह को अच्छे तरीके से पाक करें। उसके बाद जब आप इस अमल से फारिग हो जाए तो आप उस जगह पर आए, उस मकाम पर आए जहाँ पर आपको गुस्ल करना है। तो वहाँ पर आने के बाद आपको फ़ौरन गुस्ल नहीं करना है, बल्कि वहाँ पर आने के बाद आप नमाज की तरह वज़ू करें। जिस तरीके से नमाज के लिए वज़ू करते हैं, इसी तरीके से गुस्ल से पहले आप वज़ू करें। और वज़ू की जो सुन्नतें हैं, वज़ू किस तरीके से करनी चाहिए, वो मुकम्मल तफसील प्रैक्टिकल तौर पर मैंने वीडियो की शक्ल में पेश कर दी है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप क्लिक करके देख सकते हैं। इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ बहुत फ़ायदा आपको महसूस होगा। तो आप नमाज की तरह वज़ू करेंगे। जब आप वज़ू से फारिग हो जाएंगे तो आप चलेंगे गुस्ल के फ़राइज़ की तरफ, उन चीज़ों की तरफ जिन चीज़ों को किए बगैर आपका गुस्ल सही और दुरुस्त नहीं हो सकता। तो मैं उसको करके दिखाता हूँ किस तरीके से। ये पानी है, आप इस पानी को लेंगे। सबसे पहले पानी को लेने के बाद आप अपने दोनों हाथों को, ये जो दो हिस्से हैं, इसको यहाँ तक, इस हिस्से तक अच्छे तरीके से इसको धोएंगे। जिस तरीके से वज़ू के अंदर इसको धोते हैं, अगर आपने वज़ू कर लिया है तो वज़ू के अंदर ही आप इन दो हिस्सों को यहाँ तक अच्छे तरीके से धो ले, 2 से 3। अगर अंगूठी पहने हुए हैं या कोई ऐसी चीज़ है जिसकी वजह से पानी जड़ तक नहीं पहुँच पा रहा है तो उस चीज़ को आप ख़त्म कर दें, उस चीज़ को ज़ाइल कर दें। इसको अच्छे तरीके से धोएं। अच्छे तरीके से धोने के बाद अगर आपके पास मिसवाक है तो मिसवाक का एहतमाम कर लें। मिसवाक नहीं है तो कम से कम शहादत की उंगली से आप अपने दांत पर फेर लें। इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ मिसवाक ना होने की वजह से, मजबूरी की वजह से आपको मिसवाक का भी सवाब मिल जाएगा। तो इस तरीके से
غسل کریں گے پہلے اس حصے کو دھوئیں گے. اس حصے کو دھونے کے بعد جو غسل کے اندر اہم ترین فرض ہے وہ 3 ہیں. نمبر 1 کلی کرنا، نمبر 2 ناک میں پانی ڈالنا، اور نمبر 3 پورے بدن پر پانی بہانا. وہ کس طریقے سے کہ آپ پانی لیں گے اور پانی لینے کے بعد آپ اپنے منہ کے اندر پانی ڈالیں گے. کلی کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے حلق کا ہر ایک حصہ تر ہو جائے، اچھے طریقے سے گرگرا کرے. اگر روزے کی حالت میں ہے تو گرگرا نہ کرے، اور روزے کی حالت میں نہیں ہے تو پانی کو لے کر اچھے طریقے سے اوپر کی طرف منہ کر کے اچھے طریقے سے حلق تک بھی پانی پہنچانے کی کوشش کریں. اچھے طریقے سے منہ کے اندر کے حصے کو پانی سے آپ تر کر لیں. جب آپ اس اہم ترین فرض کو ادا کر لیں یعنی کلی کر لیں تو اس کے بعد آپ ناک کے اندر پانی ڈالیں گے. ناک کے اندر پانی ڈالنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ پانی کو دائیں ہاتھ میں لیں گے اور دائیں ہاتھ سے آپ اپنے ناک کے اندر پانی ڈالیں گے. لیکن اس ہاتھ سے اس ناک کو صاف نہیں کیا جائے گا کیونکہ یہ اس کے اندر نجاست ہوتی ہے، گندگی ہوتی ہے. پانی تو دائیں ہاتھ سے ڈالیں گے لیکن جب صفائی کی بات آئے گی تو اس ہاتھ سے اچھے طریقے سے اس کے اندر جو بھی گندگی ہے اس کو اچھے طریقے سے کر کے اس کو زائل کریں گے، ختم کریں گے. تو سب سے پہلا فرض یہ ہے کہ آپ کلی کریں، گرگرا کریں، اچھے طریقے سے منہ کے اندر کے حصے کو آپ تر کریں. اس کے بعد دائیں ہاتھ میں پانی لے کر ناک کی نرم ہڈی تک آپ پہنچائیں اور ناک کو اچھے طریقے سے بائیں ہاتھ سے صاف کریں. یہ 2 فرض جو اہم ترین ہے یاد ہو گیا. اس کے بعد آپ اپنے بدن کو تر کریں گے. کس طریقے سے تر کریں گے میں پانی گرا کر آپ کو دکھاؤں گا اور بتاؤں گا. آپ کسی بھی طریقے سے اگر آپ اپنے بدن پر پانی ڈال لیتے ہیں تو غسل تو ہو جائے گا، لیکن میں سنت کے مطابق آپ کو بتا رہا ہوں کہ کس طریقے سے ہمیں غسل کرنا چاہیے. تو اس کے بارے میں علماء کرام یہ لکھتے ہیں کہ جب آپ غسل کریں تو پانی کو آپ پہلے دائیں کندھے پر گرائیں. یہ جو داہنا کندھا ہے اس کندھے پر پانی اچھے طریقے سے اس طریقے سے گرائیں اور پھر بائیں کندھے پر آپ پانی گرائیں گے. یہ 2 حصے جب تر ہو جائیں گے تو اس کے بعد آپ سر پر پانی اچھے طریقے سے گرا لیں گے. اس طریقے سے آپ کا پورا بدن تر ہو جائے گا. یہ ایک طریقہ ہے، سنت طریقہ، کیونکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ معمول ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے جب بھی کوئی اچھا عمل کوئی اچھا کام کرتے تھے تو سب سے پہلے دائنے حصے کا دائنے طرف سے وہ شروع کرتے تھے. تو اس طریقے سے آپ دائنی طرف سے پہلے پانی گرائیں، پھر بائیں طرف سے، پھر سر کے حصے کو لے کر پورے بدن تک پانی کو پہنچائے. اور اگر کوئی شخص ڈائریکٹلی سر سے پانی گراتا ہے پھر داہنے کندھے پر، پھر بائیں کندھے پر، تو یہ بھی طریقہ صحیح اور درست ہے. الغرض یہ سنت طریقہ ہے اور فرض تو یہی ہے کہ آپ کلی کرے، گرگرا کرے اور ناک کی نرم ہڈی تک پانی پہنچائے اور پورے بدن پر آپ اچھے طریقے سے پانی کو بہا دیں. لیکن پانی بہاتے وقت یہ خیال رہے کہ بدن کا کوئی بھی حصہ خشک نہ رہے. اگر سوئی کے نوک کے برابر بھی اگر بدن کا کوئی حصہ خشک رہ جاتا ہے تو آپ کا غسل صحیح اور درست نہیں ہوگا. تو اس بات کا خاص خیال رکھیں. اگر آپ کپڑا پہن رکھے ہیں، انڈر ویئر پہن رکھے ہیں یا کوئی ایسا لباس پہن رکھے ہیں جس کی وجہ سے پانی جڑ تک نہیں پہنچ پا رہا ہے تو اس کپڑے کو بھی آپ اتار سکتے ہیں، لیکن ایسی جگہ رہ کر اتارے کہ جہاں پر کسی اور شخص کی نگاہ نہ پہنچ سکے. تو اس کپڑے کو اچھے طریقے سے اتار کر اچھے طریقے سے اس مقام کو دھوئے، صاف کرے. اگر عورتیں ہیں تو ان عورتوں کے لیے حکم یہ ہے کہ اگر بال کھلے ہوئے ہیں پہلے سے تو ان بالوں کو اچھے طریقے سے تر کرے، ان بالوں کے ہر حصے کو پانی سے تر کرے، بال کے جڑ تک پانی پہنچائے. لیکن اگر پہلے سے ہی ان کے بال بندھے ہوئے ہیں تو یہاں پر علماء کرام یہ کہتے ہیں کہ پھر ان بالوں کو کھول کر دوبارہ سے ان بالوں کے ہر حصے تک پانی پہنچانا ضروری نہیں ہے. لیکن بہتر یہی ہے کہ جب غسل کے لیے آپ آئے تو ہر اس چیز کو اتار دیں جس چیز کی وجہ سے پانی صحیح طریقے سے آپ کے بدن تک نہ پہنچ سکے. تو یہ جو طریقہ میں پریکٹیکل طور پر بتایا ہوں کہ کس طریقے سے پانی گرانا ہے، کس طریقے سے پانی بہانا ہے، ہمیں کس طریقے سے غسل کرنا ہے، اگر ہم اس طریقے کو فالو کر کے اختیار کر کے غسل کریں گے تو انشاءاللہ العزیز ہمارا غسل بالکل صحیح اور پرفیکٹ ہوگا، کیونکہ یہ طریقہ سنت طریقہ ہے. اگر آپ اور مزید تفصیل جاننا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں لنک ہے، میں نے ایک بہت ہی تفصیلی گفتگو کی ہے اس پر. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سنت کون کون سی ہے اور فرض کیا ہے. ڈسکرپشن میں لنک ہے، آپ اس کو بھی واچ کر سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں. لیکن امید ہے آپ حضرات سے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر ہاں تو لائک کیجئے اور اپنے دوستوں تک ضرور شیئر کیجئے. دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سبوں کو سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق مرحمت فرمائے. وما علینا الا البلاغ. ویڈیو کو لائک اینڈ کمنٹ کریں اور دینی معلومات کے لیے ہمارے چینل الحق میڈیا کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ سب سے پہلے ہماری بات آپ تک پہنچ سکے.